हेलो व्यूअर्स, दिस इज सलमान अली विद यू। आज हम शुरू कर रहे हैं इंग्लिश ग्रामर। सिंगुलर और प्लूरल वर्ड्स क्या है, वाहिद और जमा वर्ड्स क्या है, इसमें आपको पूरी तफसील बताई जाएगी। हमारा जो चैनल है केपी के टेक्स्ट बुक्स 2020 सलमान अली, इसमें क्लास 1 से लेकर क्लास 10 तक इंग्लिश के, साइंस और मैथ्स के सारे बुक्स है। शायद जब आप देख रहे हो तो अभी पूरे बुक्स नहीं आए होंगे, पर हम स्लोली स्लोली इसमें सारे बुक्स डाल रहे हैं। सब्सक्राइब कीजिएगा, अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो इस पर कमेंट ज़रूर कीजिए। मैं आपके कमेंट्स का बहुत इंतज़ार करता हूँ। ये मैंने क्यों बनाया, ताकि ये वो है जो आपको ज़रूरत पड़ सकती है, आप कभी भी देख सकते हो। नहीं, कोई भी देख सकता है इसको। दा सोकम कतीशी, दा ज़रूरत पे खोदिशी। अवल सबसे पहले हम पढ़ेंगे वॉवल्स। वॉवल्स क्या है, इस वीडियो के एंड तक आपको इंशाल्लाह वॉवल्स याद हो जाएंगे, क्योंकि मैं पूरा रिपीट करता रहूँगा, इसलिए वीडियोस आखिर तक पढ़िए। वॉवल्स वॉवल्स क्या है, लेटर्स क्या है, लेटर्स ए बी सी डी ई एफ जी जेड तक ये लेटर्स है, इसको हरूफ कहते हैं, हर्फ उर्दू में कहते हैं। देखते लेटर्स वेलिशी ए बी सी डी ई एफ जी। देखिए वॉवल्स कमी होती, वॉवल्स, ओके, यो फिर वाई वॉवल्स, वॉवल्स कमी होती ए ई आई ओ यू। दारी बरेली कली दी ए ई आई ओ यू, ए ई आई ओ यू। मुंग बरसर साथ साथ ए ई आई ओ यू है, वाई यो पेरा ए ई आई ओ यू। और मुंग बा जे स्टार्ट को नो उवा वायु ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। पर चैनल कमेंट ज़रूर करें, को सब्सक्राइब कड़ी मुनी नो सब्सक्राइब के ज डेर खपकी गम च सुक पे कमेंट्स न कई। और बलदा खबर है माता उआ है आओ मूल ग्रामर शुरू कॉल पकार दी और कुन नदी पकार और दाता सुत सिंगा उलगे दारात हुआ है। आप मुझे बताइए आपको कैसा लगा, मुझे इंग्लिश ग्रामर शुरू करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। मेरे एक बहुत अच्छे फ्रेंड हैं यूट्यूब पर, उन्होंने कहा कि मैं उर्दू में भी बोलता रहूं। आई एम सॉरी, मेरे कुछ वीडियोस ऐसे हैं जिसमें मैं उर्दू में नहीं बोल सका, तो आई एम सॉरी अबाउट दैट। या अब मैं उर्दू पश्तो दोनों में बात करूंगा। अच्छा, टू चेंज सिंगुलर वर्ड इनटू प्लूरल वर्ड, प्लूरल वर्ड, सिंगुलर प्लूरल, वाहिद सिंगुलर, वाहिद प्लूरल जमा, वाहिद जमा बा मुंगा सिंगा को वाहिद जमा बा सिंगा गुरु, वाहिद जमा बा सिंगा गुरु, वाहिद न बस जमा सिंगा बूजू और लका वाहिद जमा बा सिंगा को। ठीक शो, वाहिद न जमा सिंगा जोड़ो। रूल नंबर 1, most of the time write s in the end of the singular word. Most of the time, ज़्यादा ज़्यादा टाइम उन की ज़्यादा टाइम की ज़्यादा टाइम की बा एस मुंग लिखू, द वर्ड ना आखिरा की बा मुंगा एस लिखू और दादी नो खा माता चिचा राली गली ची उर्दू के मोर सरवाए मुझे किसने भेजे जो उर्दू में भी आप साथ में पढ़े, तो उसका उनका नाम है नसीर अहमद। थैंक यू वेरी मच फॉर योर सजेशन। एंड गुलगुल ने भी किया है, प्राउड ऑफ यू सर, थैंक यू सो मच। हर कोई जो मेरे कमेंट्स करता है, थैंक यू सो मच फॉर देम। मोस्ट ऑफ द टाइम राइट एस इन द एंड ऑफ द सिंगुलर वर्ड, ज़्यादातर औकात वाहिद लफ्ज़ के आखिर में एस लिखेंगे। अगर सिंगुलर वर्ड, मैं सिंगुलर वर्ड यूज़ करूँगा, वाहिद नहीं यूज़ करूँगा। सिंगुलर वर्ड जिसे वाहिद लफ्ज़ कहते हैं, उसके आखिर में एस लगा देते तो वो प्लूरल बन जाता है। प्लूरल मतलब वो बन जाता है जमा। और आपको वॉवल्स याद है, ए ई आई ओ यू, ए ई आई ओ यू। अच्छा, कैसे है, बर्ड बर्ड्स, कार कार्स, बनाना बनानास, काव काउस, बाउल बाउल्स, आई आईज, ईयर ईयर्स, ट्री ट्रीज। बर्ड मतलब परिंदा, मरगे बर्ड्स, डेरे मरगे या परिंदे। कार मतलब गाड़ी, बनाना मतलब केला, काउज मतलब गाय। सॉरी दा खुयो दी जे गलती शे दाम काव दी दा सी ओ डब्ल्यू दी एस वर्सन निश्ता दा एस बदी खोई। बाउल मतलब प्याला, बाउल्स, आई आईज, आंख आंख आंखें, ईयर ईयर्स, ट्री ट्रीज। ठीक है, ये हो गया रूल नंबर 1। नंबर 1 रूल क्या हो गया, नंबर 1 रूल हुआ कि आप एस लगाओ, वर्ड के आखिर में एस लगाओ। योर मनी रूल सुशु चितासु द लफ्स पाखिर की एस लगे हुए।
ठीक शो दा मुंगा रिपीट को आखिर के बाद दा बार बार रिपीट को खुद टोल नवा की ब्यायो पे रिपीट को द वावल वर्ड्स वावल लेटर्स चिकम दी AEIOU AEIOU चैनल बांधी कमेंट्स के तासु त सिंगकारी और चैनल के जमा कमेंट्स के जमा नूम सोक न लेकिन तासु ल जमा नूम न दर्जी को न दर्जी को न दर्जी को चाल न वर्जी न ब्या दर तुएम जमा नूम सलमान अली दे शो उस रूल नंबर सेकंड हियर यू गो रूल नंबर सेकंड हियर यू गो मतलब दाओ गोरे या दा वाखले ठीक शो अ वावल आर लेटर्स वावल क्या है लेटर रूल दी AEIOU वावल दी AEIOU टू चेंज सिंगुलर वर्ड इनटू प्लूरल वर्ड दा खमक कदी कम की चीज़ रवान दे वही चिमुंग सिंगुलर वर्ड और प्लूरल वर्ड दा गसीस दे रूल नंबर 2 if the singular word ending with X CH SH SS Z and S if the singular word ending with X CH SH SS Z and S अगर लफ्ज़ का इख्तिताम CH SS SH Z S X पर होता है लका X बांध की गया श बांध की गया श बांध की गया स बांध की गया स बांध की मतलब अच्छी उगद उई नो ब्यादे डबल एस एस उई नो ब्या ब्या दादे और कोटे और जड खुजी दे या जेड दे ठीक शो तासुमात रिश्ते यो बला खबर ओके आप मुझे एक और बात बताइए क्या मुझे इंग्लिश स्पीकिंग शुरू करनी चाहिए कि बिल्कुल स्टार्ट से शुरू करूँ कि किस लेटर का क्या कैसे बोलेंगे कैसे वो रखेंगे ब्रिटिश में कैसे कहेंगे अमेरिकन इंग्लिश में कैसे कहेंगे मुझे ये करना चाहिए या नहीं करना चाहिए माला पकार दी चीज़ इंग्लिश स्पीकिंग स्टार्ट कम और सरदी अर्सु सरा बुक्स भी होंगे और मैं स्पीकिंग स्टार्ट करूँ स्पीकिंग बस स्टार्ट कम नुदाप माला पकार दी को ना अब खैर डेर स्लो राजी बिकॉज आई हैव लॉट्स ऑफ बुक्स टू डू जका चिमाता डीर बुकुना पातिरी कोलला क्योंकि मेरे बहुत सारे बुक्स रहते हैं करने में मैं हर फिक्रा इंग्लिश उर्दू और पश्तो में बोलता हूँ ओके नुदाच कम चिकम वर्डू न खराब कम वर्डू न एंडिंग की खत्मी की एक्स सी एच एस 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 जेड एस बांधे देन राइट ई एस इन द एंड पागे पाखिर की बमुगो लिखू ई एस उसके आखिर में लिखा जाएगा ई एस ओके कम वर्डू न चिपा एक्स सी एच एस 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 एच जेड और एस बांधे खत्मी की आई बांधे आखिर का मुंगा लिखू एस मुंगा वन की हुए एस बलिको होस बदिल तो मुंगा लिखू ई एस लाइक ग्लास शो नो ग्लासेस ग्लास glasses box boxes es watch watches गैस गैसेस fox foxes ग्लास मतलब शीशा तो शीशे बॉक्स मतलब डब्बा डब्बे वॉच मतलब घड़ी वॉचेस गैस मतलब गैस गैसेस ज़्यादा गैसेस लाइक कार्बन डाइऑक्साइड ऑक्सीजन नाइट्रोजन एवरीथिंग फॉक्स और फॉक्सेस ओके फॉक्स मतलब लोमड़ी ठीक शो जब मुंगा द्वर उल्जू शो यो एस बली की एस ज्यादातर नाराजी खोच कम वर्डूना एक्स सी एच एस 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 जेड एस बांधे फिनिश कीगी कम खत्मी की गई बांधे नो आगे की मुंगा लिखू ई एस ठीक शो हमारे 2 रूल्स हो गए टोटल 7 रूल्स मैं आपको बताऊंगा चैनल पर अगर कमेंट्स नहीं किया तो कमेंट्स कीजिए और मुझे बताइए कैसा चल रहा है आपको कैसा लग रहा है एटलीस्ट अस्सलाम वालेकुम लिखिए आपने अच्छा मैंने कभी आपको अपने मेंटोर का नाम बताया मेंटोर जिसने मुझे पॉलिश किया जिसने मेरे दिल में एक आग लगाई मेहनत की आग लगाई कसम से उसने मेरे दिल में आग लगाई मेहनत की और मेरे पास बहुत सारे टॉप चीज़ें हैं वो है मेरी एक आंटी है जिनका नाम मैं आप बस आंटी ही बोलते हैं हम लोग उसको क्योंकि शी इज़ एन आंटी वो मेरी पुप्पी है एंड शी इज़ लाइक उसने अमेजिंग काम किया मैं अपने जब मैं पैदा हुआ 7 ईयर्स तक आई कुडंट टॉक मैं बात नहीं कर सकता था मेरी आवाज़ नहीं निकलती थी बात नहीं एंड शी वाज माय मेंटोर तो इसलिए अगर आप टीचर हो तो आप मेंटोर हो प्लीज़ अपने बच्चों के मेंटोर बनिए वो बच्चे जो बहुत खामोश रहते हैं उनके मेंटोर बनिए सबके मेंटोर बनिए मेंटोर मतलब टीचर जो आपको पूरी तरह चेंज कर दे ओके एंड थैंक्स सो मच आई एम वेरी थैंकफुल टू आंटी मैं उनको रोज़ाना थैंक यू बोलता हूँ
रोज़ाना और अल्लाह का थैंक यू बोलता हूँ कि अल्लाह आपने मुझे वो दिया, वो फरिश्ता दिया, मेरी ज़िंदगी में बड़े फरिश्ते आए हैं, एंड शी इज़ द वन। ओके, रूल नंबर थ्री क्या है? वावल्स आप भूल गए या नहीं? वावल्स दरे ईर शुकुना ए ई आई ओ यू आर वावल्स। सब मिलकर पढ़ेंगे ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नंबर थर्ड, इफ द सिंगुलर वर्ड एंड विद वाई then write IES in the end and remove Y। ठीक शो, इफ द सिंग अगर वाहिद लफ्ज Y के साथ ख़त्म होता है तो लिखिए IES और आखिर में Y को हटा दे। अगर वर्ड आखिर में Y से ख़त्म होता है, ठीक है, तो IES लिखिए और Y को हटा दीजिए। कुपा वर्ड पाखिर की दी आई लाइक वाई राजी नलतबा IES लिखे और Y बा लड़के। ठीक शो, खुदी के उस दो रूल्स दी। अनदर बट इफ देयर इज वावल AEIOU, यो पेर भी हुआ है AEIOU बिफोर पहले Y, then write S and don't remove Y। देन राइट एस, फिर एस लिखिए एंड डोंट रिमूव वाई, और वाई को रिमूव मत कीजिए। लेकिन अगर वाई से पहले ए ई आई ओ यू है तो लिखिए एस और वाई को ना हटाइए। जिस तरह हो गया वाई, ये देखो हमने वाई को नहीं हटाया, यहाँ पर वाई के साथ एस लिख लिया क्योंकि यहाँ ओ था। इसमें क्या है कि अगर Y से कोई वर्ड ख़त्म हो रहा है तो आप Y को हटाइए, IES लिखिए। पर अगर Y से पहले वावल लगा हो, वावल क्या है AEIOU, तो आप Y को मत हटाइए, सिर्फ S लिखिए। देखिए बेबी, बेबी नो बेबीज, बेबीज Y को हटाया, IES लिखिया क्योंकि यहाँ बी है, यहाँ वावल नहीं है। पक्कम वर्डूनो पर आखिर की ची Y राजी नो Y बलर के और उबली के IES। ठीक शो, खो को दा अगर वाई नमक की वावली, वावल से तवी AEIOU। ठीक शो, नो दगा वावल बा दगा वाई बा प्रेग दे, वाई बा नलर कवे ओ उबली के वर्सरा एस लका बॉय नो बॉयस, बेबी बेबीज BABIES। ओके, that's कम शो रूल नंबर 3। और सब्सक्राइब के लाइक के को सब्सक्राइब करे मुझे सब्सक्राइब के लाइक वीडियो कम राजी और प्लीज दा वीडियो तरखीरा पूरे गोरे एटलीस्ट योर पेरो खुदा वीडियो टोटल गोरे कना। ठीक शो, टोल बाबा यौजो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह को तासु टीचरान दा गोरे खदा द टीचरान द पारा द NTS द पारा द सुक से टेस्ट वर्क कोल गवाड़ी खमाता आगा कसान उवाए दा प लांदी उली के माता प्लीज दा कसान ना तू कम ची द NTA टेस्ट वर्क की और गवी दा से ढेर वर्डू न दी ची प्लूरल वर्डू न दी और आगा खलक ढेर कंफ्यूज कई नु ज तासु ता दाखिल लिस्ट जोड़ का मोकना एक्चुअली माशुमान द पारा दी नो मा पके ढेर ग्रान वर्डूने ने दी चोली दा से ढेर मजेदार ग्रान वर्डूने दी چې د هغې هغه لفظونه هم ډېر ګراني. ٹھیک شو، نو د هغې میننګ او هغې پلورل او سنگولر यू वांट मी टू डू इट और नो, आप चाहते हो मैं करूँ। मुझे बताइए कि जो लोग टेस्ट देना चाहते हैं BSc का या वो MSc का देना मास्टर्स कर रहे हैं या वो कर रहे हैं माशाल्लाह से, अगर वो कोई भी टेस्ट देना चाहते हैं NTS वगैरह का, तो हमारे मेरे पास एक से बहुत से वर्ड्स है जिसके मैं आपको मीनिंग बताऊंगा, उसको प्लूरल बताऊंगा, और वो बहुत कंफ्यूजिंग है। ठीक है, समझ ही नहीं आता कि इसका क्या होगा, IES लगेगा लगेगा, जो रूल्स वो उसको बिल्कुल नहीं मानते। वो वाले वर्ड में आपको सिखाऊं या ना सिखाऊं, क्योंकि मैं उसकी लिस्ट बना रहा हूँ, तो जब तक आप नहीं करेंगे, कि जब तक आप कमेंट्स नहीं करेंगे, एटलीस्ट 10 कमेंट्स नहीं आएंगे उसके बारे में, तो मैं नहीं बनाऊंगा। और अगर आपको कैसा लग रहा है मुझे बताइए, सब मिलकर कहे ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। और वॉवल्स है हमारे AEIOU AEIOU AEIOU। नाउ रूल नंबर 4 क्या है? मैं ऊपर ये कुछ नहीं बोल रहा। इफ द सिंगुलर वर्ड एंड्स विद F और EF, F और FE, अगर अगर वाहिद लफ्ज F या EF से ख़त्म होता है, देन राइट VES इन द एंड एंड रिमूव F और EF। अगर सिंगुलर वर्ड मतलब वाहिद वर्ड ख़त्म हो रहा है F से या FE से, देन राइट VES, फिर आप VES लिखिए, आखिर में VES लिखिए एंड रिमूव और हटा दीजिए F और FE को। अगर वाहिद लफ्ज
एफ या एफ ई के साथ ख़त्म होता है तो फिर आखिर में वी ई एस लिखिए और एफ या एफ ई को हटा दीजिए। जिस तरह होगा शेल्फ, शेल्फ जानते हैं, ताख, ताख जिसे कहते हैं पुश्तों में। एक्चुअली मुझे उर्दू इतनी आती नहीं है, तो अगर मुझे कोई वर्डिंग मिसिंग हो रहा है उर्दू में तो आई एम सो सॉरी अबाउट इट। शेल्फ को भी कहते क्या है उर्दू में? चले, ताख कहते हैं। जो अलमारी में रखे हुए होते हैं ना, जिसके ऊपर हम कपड़े रखते हैं, उसको शेल्फ कहते हैं। तो शेल्फ, शेल्फ, शेल्फवी, ताख्तवी, शेल्व्स, एस एच ई एल, एफ को हटाया और वी ई एस लगा दिया, एफ को हटाया वी ई एस लगा दिया। नाइफ्स, ये एफ ई से ख़त्म ख़त्म हो रहा है, एफ ई से, तो के एन आई वी ई एस, नाइफ मतलब चाकू, चाकू पर पदा से बंदी की गोरा आगा आगा वर्डूना कम चिपा एफ या पर एफ ई बांध ख़त्मी की अखीना ब एफ या एफ ई बतिलर के और एफ या ई एफ ई बतिलर के और आखिर की बोली के वी ई एस। ठीक शो? और जिश नचेस कम सोक मास रश नचेस कल वाड़ी और टूल पयोजे वो ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। चैनल बानी कमेंट्स ओके ज बगैर द कमेंट्स ज ढेर खपकीगम ज हर वक्त खपल कमेंट्स गोरम और खपल व्हाट्सएप के शेयर के, फेसबुक बानी शेयर के। और वावल वर्ड्स तास तो याद नहीं को ना, वावल थी ए ई आई ओ यू, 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 ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। वावल वर्ड्स हमारे पास है ए ई आई ओ यू, ए ई आई ओ यू, ए ई आई ओ यू। ओके, रूल नंबर 5, उस पिंजम नंबर रूल सरी, इफ द सिंगुलर वर्ड एंड्स विद ओ then write es in the ending. Okay, then write es in the ending. अगर सिंगुलर वर्ड, वाहिद वर्ड ख़त्म हो रहा है ओ से, फिर लिखिए ई एस, आखिर में लिख दीजिए। हमने ये नहीं कहा कि ओ हटाइए, हमने कहा ई एस लिखिए। ठीक है? इफ द सिंगुलर वर्ड एंड विद ओ, अब ये दूसरा आ गया। अब फिर भी सिंगुलर वर्ड अगर ओ वो से ख़त्म हो गया है एंड द सेकेंड लास्ट वर्ड इज वावल, और उससे पहले जो वर्ड है वो वावल है। वावल क्या है? ए ई आई ओ यू। वावल क्या है? ए ई आई ओ यू, ए ई आई ओ यू। देन राइट एस इन द एंड, देन राइट एस इन द एंड। अल्तमुसूक्ल, वहाँ हमने क्या किया? ओ था, ओ से पहले वावल नहीं था तो हमने ई एस लिख दिया। अगर ओ से पहले वावल हो तो हम सादा सादा एस लिखेंगे। ठीक है? वावल क्या है? ए ई आई ओ यू। आगा वर्डुना जिकम के आखिर की ओ राजी नो ओ सरब उली के ओ बना लड़कवे ओ सरब उली के ई एस लक हीरो शो, हीरो, हीरोज। जमुंग बददी बारह की नूर एग्जाम्पल बरुस्तु दर को, वो हो गए हीरोज। शो खो को द सिंगुलर वर्ड कि जीरो सॉरी ओ लगी दली ओ द ओ न मख के कम वर्डी आगा वावली, आगा वावल ई। ठीक शो? न ब्या बसको ब्या बोर सर लिखू एस, सिर्फ एस बोल के वीडियोस, वीडियोस। ओके, दाशु रूल नंबर 5, वावल दी ए ई आई ओ यू। कुछ कमेंट्स नहीं करे प्लीज कमेंट्स ओके जका चीज ढेर खपकीगा जमा तो ढेर कमेंट्स राजी एंड थैंक यू सो मच چې تاسو زما دا چینل دونه خوښوئ او د دې چینل باندې زه پیسې نه ګټم، دا صرف د دې مقصد دی چې پښتانه یا کې پی کې کې چې څومره خلک دي پښتانه هینکو وي یا اردو وي اني لینګویج د کې پی کې خلک دی زیات تر زیات انګلیش زده کی ځکه چې مونږ خلک په انګلیش کې ډیر زیات رستو یو. ٹھیک شو؟ او دعا به راته ضرور کوئ پلیز، زه ګورې ستاسو د دعا ډیر انتظار کوم او چینل به سبسکرایب کوئ को नमुई सब्सक्राइब करी, कमेंट्स बकवे और व्हाट्सएप के बे प्लीज़ शेयर कवे और पर फेसबुक के बे शेयर कवे और सोक शेयर के नुमा तवाय कना मुझे जस्ता सो पर कमेंट्स पे इंतजार है। आई वांट टू डू फ्रेंडशिप, जता सर दोस्ती कोल गवाड़ा। ओके, ये हो गया रूल नंबर 5 हो गया। रूल नंबर 6 टोलो पर योजे वो ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह और वावल लेटर दी मुंगसरा ए ई आई ओ यू, ए ई आई ओ यू। Rule number 6, some of the singular words change into different words and we don't use s, es, ves, ies or blah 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 blah। मतलब
नोर ठीक शो some of the singular word change into different word and we don't use SESVSIS اوس زه تاسو ته په دې کې وایم چې داسې ډېر نور ورډونه دي تاسو غواړئ چې زه تاسو ته یو لیست جوړ کړم د هغې یا یو ویډیو جوړه کړم هغې باره کې یا نه अच्छा ऐसे बहुत सारे वर्ड है जो बिल्कुल डिफरेंट हो जाते हैं उसमें एस या ई एस या ऐसा कुछ नहीं है and you need to memorize it memorize هغه شي چې تاسو ته پته نه یو تاسو یادوي حفظ کوئ ټیک شو زمانی یادوي خو چې تاسو ته پته نه ریممبر چې تاسو مخکې نه یو شي او هغه تاسو په دوباره را ریکال کوي واپس یادوي نو هغه دی ریممبر لکه ماته ستا خبره را یاد شو نو دا ریممبر شو خو میمورایز مطلب چې ماته مخکې پته نشته خو زه اوس زبانی یادوم ټیک شو نو دا شو میمورایز اینڈ د مطلب شو memorize and remember difference دا شو men mouse mice tooth teeth women هغه वो वर्ड जो कि कुछ ऐसे वर्ड है जो बिल्कुल डिफरेंट है लाइक उसमें एस नहीं लगता ई एस नहीं लगता वी ई एस नहीं लगता आई ई एस नहीं लगता जो जितने भी रूल्स आगे गए हैं वो कोई नहीं लगता और डिफरेंट हो जाते हैं पर आपको इन लफ्ज़ों को मेमोराइज करना पड़ेगा ٹھیک شو داسې ډېر ورډونه دي چې هغه بالکل ډیفرنٹ شي ډیفرنٹ مطلب مختلف شي ډیفرنٹ مختلف شي او هغه کې اس ای اس وی ای اس دا سیزونه نه لګي هغه بالکل مختلف شي هغه خلک کنفیوز کوي نو د کنفیوز کولو لپاره تاسو غواړئ چې تاسو ته یو بل ویډیو جوړ کړم او کو نه کوای چې یس جوړ کړئ نو بیا ماته وایي زما په هغې باندې 10 کمنټس پکار دي چې تاسو راته ووایئ بیا به زه ویډیو جوړه کړم ما سره لیکلې تیار شوي دي and you need to memorize it او تاسو ته پکار دي چې دا ټول یاد کړئ ٹھیک شو مین وګوره دا اوس ای اس می اس پکې ونه لګي ام ای ان شو ماوس مطلب منګک مین مطلب سړی مین مطلب ډیر سړی ماوس مطلب منګک مایس مطلب ډیر منګکان ټوت مطلب غاښ او ټیت مطلب غاښونه ټوت ټیت دا څنګه زما په ټوتس کې پین دي I have pain in my teeth اوکې نو دا زما ډیر غاښونو کې درد دی I have toothache زما په غاښ درد دی ٹھیک شو I have painful teeth زما ټول غاښونه درد کوي ٹھیک شو tooth teeth women ٹھیک شو women څنګه چې men او men لکه دا ای به داسې نری شانتې وایي women دا من نه دی men دی خو دا من دی بیا من شو women اوکے عورتیں عورت اور عورتیں چا چینل نری سبسکرائب کړئ سبسکرائب کې او کمنټس په ضرور کې ٹھیک شو زه کمنټس په انتظار یم واول ورډونه دي اے ای آی او یو او ټول په ځای وای لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د خپل استادانو ډیر قدر کوي کو دا ټیچران ګوري heads up to you سلام علیکم thank you چې تاسو ټیچران یې thank you so much لکه زه د ټیچرانو ډیر قدر کوم د ټیچرانو ډیر قدر کوي د ټیچرانو کار د انبیا کرامو کار دی کو لیډیز ټیچر دي او کو هغه جنټس ټیچران دي نو پلیز ډیر زیات قدر کوي د خپې ولا خولوي سوري دا خو نه خو لکه ډیر خیال یې ساتي ام سوري رول نمبر 7 خو چې ښه ټیچر یو پلیز ټیچرانو تاسو منټورینګ وکړئ د دې سټوډنټانو د ګورنمنټ سکول سټوډنټانو یا هر سټوډنټ چې تاسو لري منټورینګ یې پلیز وکړئ چې دې کې جذبه پیدا شي د پوزټیو کمپټیشن شو some of the singular word remain the same rule number 7 some of the singular word remain the same singular word akka shanti pati shi plural tapara ठीक शो कुछ सिंगल वर्ड ऐसे ही रह जाते हैं जीन्स पैंट नो जीन्स हम दे जब हम जीन्स दे और सिंगुलर हम जीन्स दे शूज दे ग्लासेस उस यो ग्लास हो ग्लास मतलब शीशा ग्लासेस मतलब चिखलक अच्छी एना के सिंग मा चोली दी ग्लासेस ठीक शो नो ग्लासेस ब ग्लासेस राजी डेयर मतलब हिरन शीप मतलब भेड़ نو شیپ مطلب شیپ اگر سنگولر هم شیپ تا پلورل هم شیپ تا مسکولین هم شیپ تا ارس شیپ تی نیوز مطلب خبریں نو نیوز مطلب نیوز وہ بھی کچھ جمع شین نیوز ہم دی کچھ ورڈ بالکل سیم رہتے ہیں نیوز اور شیپس اور یہ سارے بالکل سیم رہتے ہیں
KPK Textbooks 2020 subscribe kodi muninu subscribe ke o vowels di A E I O U A E I O U yo pera huwa A E I O U اوس او ټولو په یو ځای ووایو لا اله الا الله محمد رسول الله. Here you go. مونږ سره څه example دي د birds, broom مطلب جاړو brooms, camel اونٹ camels اونٹ زیادہ اونٹ desk مطلب سب جانتے ہیں desk doll مطلب گڑیے eggs مطلب انڈے flower مطلب پھول flowers زیادہ پول fork okay forks مطلب کانټا پکس چې موږ خوراک کو کانټا ورته ویلی شي غټ فورکس چې نو هغه بیا هغه باندې لکه فورک شیپ یو سیز دی نو هغه باندې موږ سکریچینګ کو خو ځا فورک مطلب کانټا د خوراک والا کانټا گیم مطلب گیمر څوک پیژني گیمز لیمبس د ګډي بچی ته لیمب وای ٹھیک شو I'm sorry اردو کې خورال ناراضي لیمبس نیسٹ مطلب چڑیا کا پنجرا نہ چڑیا کا گھونسلہ نیسٹس پین مطلب پینز مطلب زیادہ پین فوٹو مطلب فوٹوز مطلب فوٹوز شرٹ لکه شرٹ دی فوټو دی نن سبا خو د انګلیش ډیر ورډونه په پښتو کې استعمالیږي او اردو کې استعمالیږي so you don't need to worry oh here you go اوس singular plural women men children وګوره دا پکې اوس بالکل ډیفرنٹ children نو REN شو REN وګوره child children tooth teeth foot feet دا وګوره دا موږ دا نو ویل کنه foot مطلب یا یو فوټ یا خپا ٹھیک شو خپې تم فوټ وي او یو فوټ چې کم په داري 12 انچز چې کم وي هغه یو فوټ نو هغه ته فیټ جمع فیټ پرسن نو پیپل وګوره پرسن نو پیپل د پرسن پلورل نشته هغه شو پیپل لیوز ها تاسو ماته وایي چې زه بل لیست والا ویډیو جوړه کم چې هغه کې داسې ورډونه چې هغه ډیر کم استعمالیږي خو هغه پلورل چاله ډیر کم ورځي نو تاسو دا غواړئ چې زه هغه ویډیو جوړه کم چیر مطلب چیرز ہارس مطلب گھوڑے کیٹ مطلب کیٹس بلی فادرس مدرس فادر مطلب باپ مدر مطلب ماں سسٹر مطلب بہن انکل مطلب انکلز نو ټول سره اس اس لګید مدر سسٹرز انکل ټول په یو ځای وای لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او واول ورډ کم دی A E I O U singular the singular به plural سی plural ٹھیک شو bird پرندہ birds پرندے boys bone مطلب ہڈی مطلب اڈو کی bones ہڈیاں cow مطلب گائے toy مطلب کھلونا toys کھلونے legs مطلب خپا ٹانگ legs shop مطلب دکان shops مطلب زیادہ دکانیں آرمی ٹھیک شو ایم وائی راغی کنه نو وائی بخ لرکو او آئی ای ایس بو لگی آرمیز سیٹی نو سیټیز وګوره وای ته لر شو آئی ای ایس ولګي ډیوټي نو دې ځای کې کو واول راغلو د ایم یا د ټي یا د دې په ځای نو دا به بیا صرف اس لګي د خو واول نه دی راغلی ٹھیک شو نو ډیوټیز فیملی خاندان فیملیز وای ته لر شو آئی ای ایس ولګي پونیز ورکوټي اس ته ویل شي پونی دا نه چې اسونو کې ورکوټي یو ورکوټي ذات استی ٹھیک شو هغه د خر نم لګ ورکوټي شانتی هغه ته ویل شي پونیز پینی مطلب پیسہ څنګه چې پاکستان کې یو پیسہ را داسې په کینیډا امریکا کې چې کم ډالر دی داغي یو پیسې ته ویل شي پینی نو دا شو پینیز ډیسیز بیبیز کنټریز فلائی مطلب مچ فلائز مچان لیڈی مطلب عورتیں ریپلائی مطلب جواب ورکول نو ریپلائز مطلب ډیر جوابونه ورکول سپایس اوکے سپای مطلب د چا پټ سکتل لکه د چا پټ چا پسې جاسوسي کول لکه جاسوسي
چې څوک جاسوسي کوي یا سپای شو، هغه پرسن سپای شو، نو دا جاسوسي کول والا سړی اسې سپایس مسالو ته هم وایي، خو هغه بالکل الګ ورډ دی، هغه فل سپایسز دی. ټیک شو. سپایس نو ای بیا چې سپایسز د هغې جمع راځي نو ای اس به ورسره لګي. ټیک شو. دا سپای شو. سپای هغه سړی کم کې اوس دی کې جاسوس، سوري جاسوس، جاسوس ګیلري، ګیلري هغه ځای کم کې چې موږ خپل پینټینګز لګو، خپل سامان ږدو او خلک یې ګوره، ته وایي شي ګیلري. نو وایلر شو آی ای اس. دا وګوره دا د آی ای اس دا ټول مثالونه او واول دی اے ای آی او یو، اے ای آی او یو. چینل سبسکرایب کې، لایک کې، کمنټس وکړئ. زه ستاسو د کمنټس ډیر په انتظار یم. ٹھیک شو. ما ته ووایه څنګه دی دا. I am so tired. I am so tired مطلب زه ډیر ستړی، میں بہت تکا ہوا ہوں. اور زما هر ویډیو کې زه هم دا وایم پلورل ناون. اوس دا به ټوټل وایو چې د دې لکه څه کې څه راځي. ٹھیک شو. کار، ون کار، ٹو کارز. وګوره صرف ایس ورسره لګوगे ایڈ ایس. देखिए ایڈ ایس صرف ایس लगू जहाँ पर हम सिर्फ एस लगाते. कार कार्स. वन डॉग टू डॉग्स. वन बुक टू बुक्स. دا 3 बुक्स هم راتلی شي. वन हाउस एक घर टू हाउसेस दो घर. ای اس وګوره دا موږ داسې یوز کوو. एप्पल एप्पल्स. ٹھیک شو. اوس چرته ای اس لګي، ای اس چې لګي هغه کار ending with اس سی ایچ اش لکه اس ایچ ایکس اینڈ زی. کم ځای کې چې دا ورډونه اخره کې راځي دا مونږ ویلو رول نمبر 2 کې مې ویلو کنه زما په خیال، نو الته به دا لګي. بس ون بس ټو بسز. ون میچ ټو میچز. ون ډش ټو ډشز. ون باکس ټو باکسز. ون کویز ټو کویزز. ٹھیک شو. زیډ ای اس ګوره زیډ اخره کې راغی کنه، ایکس راغی نو ای اس ایچ راغی، اس ایچ راغی نو ای اس سی ایچ راغی نو ای اس. بس ای اس اس راغی نو ای اس. ٹھیک شو. اینڈ with F or EF دا رول نمبر 3. لیف LEF لیوز F تلر شو. wolf wolf مطلب بیڑیا. لیف مطلب پتا، پتا مطلب پتے، دو پتے. wolf مطلب بیڑیا، دو بیڑیے. wolves. لائف مطلب زندگی، lives زندگیہ، دو زندگیہ د چا لکه دو کسانو زندگیہ. نائف نو اف ای تلر شو نائفز. روف مطلب روفس and cliff مطلب cliffs. ګوره بیا څه پکې داسې راشي چې هغه داسې اوس روف دی، د روف به روف وي. روف مطلب چت چت. cliffs مطلب cliffs چې چلته سیزونه یو ځای کیږي. ٹھیک شو. نو cliffs. ٹھیک شو. یا هولډینګز والا سیزي دو سیزونه یو ځای کولو والی نو هغې ته ویلی شي cliffs. یا سنیولو والی هغې ته ویلی شي cliffs. and in vowel واول کې end کیږي. and in vowel add s. day days. key keys. boy boys. guy guys. donkey two donkeys. donkey مطلب گدا. guys مطلب two guys. one boy two boys. دا اس کی کیږي کم چې په دې ځای کې لکه هغې کې وای راغی. ٹھیک شو. هغه لکه مونږ چې کم ویلو چې وای راشي او مخکې ته واولي نو صرف اس به لګي، خو که وای راشي او مخکې ته وای ولنی نو وای به لر شي او آی ای اس به لګي. دا شو سیټي سیټیز. وګوره وای ریموو شو آی ای اس لګي. د دې خو مونږ ډېر اگزامپل وي. بیبي بیبیز. स्टोरी कहानी कहानियाँ. टू स्टोरीज. पार्टी मतलब पार्टी पार्टीज दो पार्टियाँ. कंट्री मतलब मुल्क दो कंट्रियाँ दो कंट्रियाँ. इरेगुलर नाउन. ٹھیک شو. چې هغه بالکل چینج شي هغه ته irregular و. irregular چې بالکل چینج شي لکه مین مین. چائلڈ بچہ دو بچے چلڈرن. فوٹ مطلب پیر نو فیٹ. ٹوتھ دانت دانت. ماؤس مائس. پرسن ٹو پیپل. پرسن لبه راځي پیپل. ending with o. ending with o زو. ٹھیک شو. دا وګوره زو زو زوز ټو زوز اس ولګید ځکه چې د دې اخرینی او نه مخکې یو بل او دی. ٹھیک شو. د اخرینی مخکې یو بل او دی ځکه چې هلته واول دی. ٹھیک شو. واول سره وګوره اخره کې واول سره او یو ځای شو. واول سره او یو ځای شو. او خو به اخره کې راځي او نه مخکې واول دی نو بس صرف اس به ولګي. زو चिड़ियाघर दो जू दो चिड़ियाघर. रेडियो टू रेडियोस. स्टेरियो टू स्टेरियोस. वीडियो वन वीडियो टू वीडियोस. कैंगरू टू कैंगरूस.
उस ई एस पे लगी ओ सर ई एस ओ भी आएगा खो अगे नमक की वावल निश्ता उससे पहले वावल नहीं है तो फिर आएगा ई एस हीरो हीरोज टू हीरोज इको टू इकोस इकोस मुझे मुंगा आवाज़ को और गूंज मुंगला वापस राशि टोमेटो मतलब टमाटर दो टमाटर टू टोमेटोस और टोमेटो को डेर ग्रांदी पाकिस्तान के नंसबा पोटैटो मतलब आलू पोटैटोस खोज दे के गोरे पियानो शवा नो पियानो आखिर की बस सिर्फ एस लगी फोटो नो फोटो बम आखिर की सिर्फ एस लगी ई एस बनने लगी खा ओदारी ची नो चेंज वगैरह शीप नो शीप डेयर डेयर फिश फिश उमराजी फिश फिश मछली मछली डेयर मतलब हिरन शीप मतलब बेड़ सीरीज और सीरीज लका सीरीज यो मुस्तकिल आपते लका ड्रामा सीरीज शो ٹھیک شو یا د کتابونو یو سیریز دی لکه د حدیث د کتابونو سیریز دی spices species sorry I'm so sorry species د سیز نمونه species د یو سیز نمونه لکه ستا د بدن نه یو حصه کټ کی او بیا ټیسټ للیږي species دی یا یو خاص دا دې تم سپیشیز وي دې تم سپیشیز وي چې لکه مونږه ټول انسانان یو دا بیل سپیشیز یو اتیان بیل سپیشیز دی بندر بیل سپیشیز دی اونی بیل سپیشیز دی ٹھیک شو دا کی ټول سیستم بدل دی نو دا سدا یو گروپ چری ا گروپ لکه دا سیم گروپ چی ایت سپیشی وي ٹھیک شو او سپیشیز چې دوی لکه انسان او بندر دا دوه مختلف سپیشیز دي نو دا ټو ډیفرنٹ سپیشیز او سپیشیز سنگل هم سپیشی دی او هر قسم سپیشیز دي نو داسې اوکې چې چینل سبسکرایب کې کو نه مې سبسکرایب کړي لایک کې کمنټس پیو کې ماته وای چې دا څنګه دی د ځان ډیر خیال ساتي دعاګانو کوم یاد ساتي واولز کم یو دي ا ای آی او یو ا ای آی او یو ار واولز ا ای آی او یو ټول په یو ځای وای لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم